आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है, जो ख़ातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई वो शाबानुल मुअज़्ज़म के पहले जुम्मा का वजीफ़ा है। इंशाअल्लाह ताला ये ऐसा वजीफ़ा है, अगर आप मेरे बताए गए तरीक़ाकार के मुताबिक इसको पढ़ते हैं, इस पर अमल करते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम आपको हर वो चीज़ अता फरमाएंगे जो आप अल्लाह से मांगते होंगे। बेशक अल्लाह ताला ने ही आपका नसीब लिखा है। अल्लाह करीम की ज़ात मौजज़ात की बादशाह है और इससे बेहतर कोई मुनसिफ नहीं। वो कहानी का हर रुख जब चाहे बदल सकते हैं। अल्लाह पाक चाहें तो हर रुख बदल सकते हैं, मोड़ सकते हैं, हर नसीब का हर लफ्ज़ बदल सकते हैं और ज़िंदगी का हर पहलू आपकी चाहत के मुताबिक कर सकते हैं। अगर कोई है ज़ात जो आपको अता कर सकती है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात है। आप इसकी मान के चलिए, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम आपकी मान कर चलेंगे। ये असूल है कायनात का। इंशाअल्लाह ताला आपने वीडियो को एंड तक सुनना है। उससे पहले मैं गुजारिश करूंगी, अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला मज़ीद अच्छी वीडियोस आपके पास इसी तरह से पहुंचती रहेंगी। अल्लाह ताला आप पर जब भी कोई मामलात आते हैं, आपके हालात आते हैं, कोई भी आपकी परेशानी है जो ज़िंदगी में आपके आ गई है, तो वो आपको आजमाने के लिए, आपके इम्तिहान के लिए आप पर लगाई जाती है। याद रखिए, अगर आपको कभी ऐसा भी लगे कि वो अल्लाह करीम की ज़ात, मैं उनसे दुआएं कर रहा हूँ, मैं अल्लाह से इल्तिजाएं कर रहा हूँ, मैं मांग रहा हूँ और अल्लाह करीम जो है वो मेरी दुआओं को नहीं सुन रहा है, तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। आप अपने गुमान पर, अपने ईमान को, आपको ये यकीन दिलाना होगा कि बेशक मेरे अल्लाह करीम की जो ज़ात है वो मेरी हर इल्तिजा, हर दुआ, हर वजीफ़ा को सुनती है। ऐसा होता है ज़िंदगी में, हम कभी ऐसे सफ़र कर रहे होते हैं कि जहाँ दिल नादान बच्चे की तरह होता है और इसे जब ख्वाहिश से आज़ाद किया जाता है तो वो कहीं मंतक़ी असूल नहीं समझता। ऐसे में बस ये यकीन संभालना है कि अल्लाह ताला सबसे ज़्यादा मुझे मोहब्बत करने वाली ज़ात है। मैं अगर ये मांग रहा हूँ तो बेशक ये मेरी इस मोड़ पर, इस एज के मुताबिक मुझे ये अल्लाह करीम इस वजह से नहीं दे रहे कि ये बेशक ये चीज़ मेरे लिए नुकसानदेह होगी। इसके करने ना करने में, देने ना देने में, लेने या देकर लेने में इसकी मोहब्बत का अंदाज़ा लगाने के बजाय, बल्कि इस ज़ात पर आपको यकीन रखना होगा इंशाअल्लाह कि अल्लाह करीम आपके हैं, आपके ही रहेंगे और जो चीज़ आप मांग रहे हैं इंशाल्लाह वो मुझे मिलकर रहेगी। और बस यही सच है, बाकी सब शैतान के वसवसे हैं जो आपके दिल में लाता है। और आप अपना यकीन अगर अल्लाह के सुपुर्द कर देते हैं, आप अल्लाह पर ऐसा यकीन करते हैं इंशाल्लाह ताला, तो अल्लाह करीम आपकी उस यकीन को देखते हुए आपकी आजमाइश को ख़त्म फरमा देते हैं। हम नहीं जानते हैं हमारे लिए क्या बेहतर है। आपकी मुश्किलात, आपके हालात, आपके मामलात जो भी हों, आपको अल्लाह की ज़ात पर यकीन होना चाहिए। आप पर माली मुश्किलात हैं, आपके हालात तंग हैं, तब भी आपको अल्लाह पर यकीन होना चाहिए। एक वक्त आता है जब आपकी ज़िंदगी में कुछ मुश्किलात होती हैं और मुश्किलात के बाद तो आसानी का वादा है। तो उन मुश्किलात में अगर आप लड़खड़ाते नहीं हैं, अगर आप अल्लाह करीम की ज़ात पर इस्तकामत के साथ अल्लाह करीम की ज़ात पर यकीन रखते हैं, कामिल यकीन रखते हैं, तो फिर आपको वो चीज़ फ़ौरन से अता कर दी जाती है। हज़रत अस्मा बिनते अमीस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे कहा कि तुम्हें ऐसे कलिमात ना सिखा दूं जिसको तुम परेशानी के वक्त पढ़ा करो तो अल्लाह करीम तुम्हारी परेशानी को हल फरमा देंगे। इंशाअल्लाह ताला आप ये कलिमात अगर पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला आपकी हर मुश्किल को आसानी में बदल देते हैं। और ये वो कलिमात बहुत ही खूबसूरत कलिमात, इनको किस तादाद में आपने पढ़ना है इस जुम्मा के दिन, वो मैं आपसे इंशाल्लाह ज़िक्र करूँगी आपके यकीन के लिए। देखें, सबसे बड़ी जो इस दुनिया में चीज़ है ना, आप मालो दौलत जो भी आप अल्लाह से मांगते हैं, अपनी परेशानियों का हल मांगते हैं, जो अल्लाह से तलब करते हैं, लेकिन कभी आपने ये सुना है कि मरे हुए शख्स में दोबारा से जान आ गई? ये वो वजीफ़ा है। इंशाल्लाह इसकी तायद में मैं आपसे एक अमल की जो तायद है उसमें एक वाक़या मैं आपसे ज़िक्र करना चाहती हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर का। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है
کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں صفا میں بیٹھے ہوئے تھے، تو ایک مہاجرہ عورت اپنے بچے کو لیے ہوئے آئی جو کہ بالغ ہو چکا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو تو مہمان بنا کر عورتوں کی طرف بھیج دیا اور اس کے بچے کو ہمارے ساتھ رکھا۔ ابھی کچھ دن ہی گزرے تھے کہ وہ بچہ مدینے کی وبا کی زد میں آ گیا، موسم چینج تھا یا جیسے وہاں پر کوئی وبا تھی، اس کی وجہ سے اس کی زد میں آ گیا اور کچھ دن بیمار رہنے کے بعد انتقال کر گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی آنکھیں بند کی، اس کی تجہیز و تکفین کا حکم فرمایا۔ جب ہم نے اس کو غسل دینا چاہا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انس اس کی ماں کو جا کر خبر دو۔ میں نے اس کو خبر دی، وہ فرماتے ہیں وہ آئی، اس کے قدموں کے پاس بیٹھ گئی اور اس کے قدموں سے اس کا انگوٹھا پکڑ کر کہنے لگی، اے اللہ میں تجھ پر خوشی سے اسلام لائی، میں نے بے رغبتی اختیار کی بتوں کی پوجا سے، مخالفت کی اس کی کہ بتوں کی پوجا جائز نہیں ہے، میں نے شرک سے توبہ کی، میں شوق سے تیری راہ میں ہجرت کر کے آئی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس نے جب اللہ تعالیٰ کو یہ کلمات کہے تو اللہ کی قسم اس کی بات ابھی پوری بھی نہیں ہوئی تھی کہ اس کے بچے کے قدموں نے حرکت کی اور اس نے اپنے چہرے سے کفن ہٹا لیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے چلے جانے کے بعد اور اس کی ماں کے انتقال کے بعد تک وہ بچہ زندہ رہا۔ یہ واقعہ آپ سے اس وجہ سے ذکر کیا ہے کہ جب آپ خالصتاً اللہ کے ہو جاتے ہیں، جب آپ خالصتاً اللہ کے لیے جو بھی آپ مانگتے ہیں صرف اور صرف اللہ سے مانگتے ہیں، آپ کسی قسم کا کوئی شرک نہیں کرتے۔ شرک صرف یہ نہیں ہے کہ آپ بتوں کی پوجا کریں، شرک یہ بھی ہے کہ آپ اللہ کے سوا کسی اور کے پاس جائیں۔ جیسے کچھ لوگ درباروں پر جاتے ہیں، وہاں پر جو دربار والا ہوتا ہے، جو قبر میں دفن ہوتا ہے، اس سے مانگنا شروع کر دیتے ہیں، یہ بھی شرک ہے۔ اور شرک کی وہی مثال ہے، وہ لوگ تو بتوں کو تراش کر بتوں سے مانگتے ہیں، اب مٹی کی ڈھیری سے مانگ رہے ہیں، تو یہ بھی شرک ہے، بہت بڑا شرک ہے۔ تو شرک سے بچیے، بے شک اللہ کریم کو اللہ تعالیٰ نے ہر گناہ معاف کر دینا ہے، شرک معاف نہیں کرنا ہے۔ اسی طرح سے آپ جب اللہ کے سوا کسی اور کے پاس بیٹھ کر اس سے مانگنا شروع کرتے ہیں، چاہے وہ زندہ ہو، مردہ ہو، انسان ہو، کوئی بھی چیز ہے، تو اللہ تعالیٰ کو یہ پسند نہیں ہے کہ آپ شرک کریں۔ تو آج کا کلمہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا وہ ہم سیکھیں گے اور ہم اس پر عمل کریں گے۔ بے شک ہم نے اس بات پر عمل کرنا ہے جو ہمارے نبی نے ہمیں سکھائی ہے، تو آپ انشاءاللہ اس پر عمل کریں۔ آپ کو جو مسئلہ ہے آپ اللہ سے مانگیں، آپ کی اولاد نہیں ہے، آپ کی مشکلات ہیں مالی حوالے سے، کاروباری حوالے سے، کوئی حاجت ہے، انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی آپ کا مسئلہ ہے آپ کا وہ مسئلہ حل ہوگا۔ آپ نے اس کلمات کو بالآخر درود شریف کے ساتھ اور اس کے بعد 2 نفل صلاۃ الحاجت کے ساتھ، اس کے بعد آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے 786 مرتبہ، اللہ اللہ رب لا اشرک بہ شیئا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سکھایا، اس کا مطلب ہے اللہ ہی میرا رب ہے، میں اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہیں بناتا یا بناتی۔ تو یہ وظیفہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس پر عمل کریں اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں۔ چھوٹی سے چھوٹا بے شک جو شرک ہے، اللہ کریم سورہ لقمان میں، سورہ یونس میں، سورہ یوسف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو شرک ہے وہ بے شک وہ اس کا ذرہ برابر بھی جو ہے وہ گناہ کبیرہ ہے۔ تو آپ کو شرک سے بچنا ہے، اس کے شرک کی تھوڑی سی جو اس کا تھوڑا سا بھی کہیں پر آپ کو ایلیمنٹ نظر آتا ہے تو آپ کو اس سے بچنا ہے، بے شک وہ ظلم عظیم ہے۔ اور اللہ کریم کہتے ہیں کہ میں شرک کرنے والوں کو دردناک عذاب دیتا ہوں۔ پھر آپ اپنی زندگی پر توجہ کریں کہ کہیں آپ اپنی زندگی میں کسی ایسے پہلو میں داخل تو نہیں ہو گئے جو آپ کو شرک کی طرف لے کر جا رہا ہے، تو اس سے سچی توبہ کریں۔ اور اللہ تعالیٰ تو معاف کرنے والوں کو، جو توبہ کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ پسند فرماتے ہیں، تو آپ سچے دل سے توبہ کریں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔